हम 14 अगस्त को पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे तो बहुत लगाते हैं, अपने घरों पर झंडियाँ भी लगाते हैं, सब सफ़ेद कपड़े भी पहनते हैं। लेकिन अगर कोई अचानक हमसे पूछ ले कि आपको पता है पाकिस्तान बना कैसे था, तो शायद हम में से बहुत से लोग कहेंगे पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, कायदे-ए-आज़म ने पाकिस्तान बनाया था। लेकिन उसके बाद वो जिद्दोजहद क्या थी, वो कुर्बानियाँ क्या थी, वो लोग कौन थे जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ इस मुल्क के लिए लगा दी, ये बात सोचने वाली है। हमें अपने मुल्क से मोहब्बत तो बहुत है, लेकिन क्या हमें अपने मुल्क की कहानी भी मालूम है? और शायद यही वजह है कि आज हमें अपने आप से भी ये एक सवाल ज़रूर पूछना चाहिए कि हम अपने मुल्क के हालात सिर्फ परेशान तो होते रहेंगे, हालात को देखकर एक दूसरे को ज़िम्मेदार भी ठहराते रहेंगे, क्या हम अपने हिस्से का काम भी कर रहे हैं? कभी हमने ये सोचा है? क्योंकि हकीकत ये है कि मुल्क सिर्फ हुकूमतों से नहीं बनते, मुल्क सिर्फ सियासतदानों से नहीं बनते, मुल्क अपने लोगों से बनते हैं। अगर एक आदमी ईमानदारी से अपना काम करे और लाखों लोग अपने हिस्से की जिम्मेदारी पूरी करना शुरू कर दे, तो यकीन करें हमारे हालात बदल सकते हैं। पाकिस्तान किसी से कम नहीं है, मसले हर मुल्क में होते हैं, लेकिन जिस कौम के लोग अपने मुल्क को बेहतर बनाने की नीयत कर ले, इस कौम का मुस्तकबिल कभी ख़त्म नहीं होता। और आज 14 अगस्त के मौके पर शायद हमें यही बात सबसे ज़्यादा समझने की ज़रूरत है कि आज़ादी का मतलब हम अपने मुल्क की कदर करें, इसे समझें और इसे बेहतर बनाने में अपना हिस्सा डालें। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का दिन बहुत ख़ास है। आज हम सिर्फ 14 अगस्त नहीं मना रहे, आज हम इस पाकिस्तान को याद कर रहे हैं जिसके लिए हमारे बुज़ुर्गों ने अपनी ज़िंदगियां लगा दी। और मैं चाहती हूं कि आज की वीडियो सिर्फ इसलिए स्किप ना करें कि आप सोचेंगे फिर वही पुरानी तारीख, कायदे-ए-आज़म, इल्लामा इकबाल के वाक़यात वगैरह। देखिए, अगर हमें अपने मुल्क से मोहब्बत है तो हमें अपने मुल्क के बारे में मालूम भी होना चाहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा ज़रूर लगाएं, लेकिन हमें ये भी मालूम होना चाहिए कि आखिर ये पाकिस्तान बना कैसे, किसने इस ख्वाब को पूरा किया, किसने लोगों को इकट्ठा किया, किसने अपनी ज़िंदगी इस मकसद के लिए लगा दी और किन लोगों की कुर्बानियों के बाद हमें यह आज़ाद मुल्क मिला। तो आइए आज 14 अगस्त के इस ख़ास दिन पर पाकिस्तान की कहानी को एक नए अंदाज से समझते हैं। आज हम पाकिस्तान को एक हकीकत के तौर पे देखते हैं, लेकिन एक वक्त था जब पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर मौजूद ही नहीं था। सिर्फ एक ख्याल था, एक ख्वाब था, एक ऐसा ख्वाब जिसे हकीकत बनाना आसान नहीं था। और फिर आहिस्ता आहिस्ता लोग सामने आए जिन्होंने इस सोच को मजबूत किया। किसी ने तालीम पर जोर दिया, किसी ने लोगों को जगाया, किसी ने सियासी रास्ता बनाया, किसी ने मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा किया। और फिर एक ऐसा रहनुमा सामने आया जिसने इस जिद्दोजहद को मजबूत क़यादत दी, और वो नाम है कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का नाम हम सब जानते हैं, लेकिन कभी उनकी ज़िंदगी को सिर्फ तस्वीर से आगे जाकर देखने की कोशिश की? एक ऐसा शख्स जिसने मुसलमानों के लिए अलग वतन की जिद्दोजहद की। उनके सामने आसान रास्ता नहीं था, मुखालफत थी, बहुत इख्तलाफ था, बहुत सी मुश्किलात थी सियासी हालात के, लेकिन वो अपने मकसद से पीछे नहीं हटे। इन्होंने मुस्लिम लीग को मजबूत किया और मुसलमानों को एक सियासी प्लेटफॉर्म पर जमा करने की कोशिश भी की। 1940 ईस्वी की लाहौर करारदाद के बाद अलग मुस्लिम रियासत का मुतालबा मज़ीद वाज़ा हुआ। फिर मुसलसल जिद्दोजहद होती रही और आखिरकार 14 अगस्त 1947 ईस्वी को पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क बन गया। लेकिन ये कामयाबी सिर्फ एक दिन की मेहनत नहीं थी, इसके पीछे कायदे-ए-आज़म की बरसों की मेहनत, मुसलसल कोशिश और मजबूत क़यादत थी। और शायद इसलिए कि जब हम कायदे-ए-आज़म को याद करते हैं तो हमें सिर्फ उनकी तस्वीर नहीं देखनी चाहिए, हमें उनकी मेहनत और साबित कदमी से भी सबक लेना चाहिए। लेकिन कायदे-ए-आज़म अकेले नहीं थे, कायदे-ए-आज़म की जद्दोजहद के पीछे एक ऐसी सोच भी थी जिसने मुसलमानों को अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचने पर मजबूर किया। वो नाम था इल्लामा मोहम्मद इकबाल। इल्लामा मोहम्मद इकबाल सिर्फ शायर नहीं थे, इन्होंने मुसलमानों को उनकी अपनी ताकत और शनाख्त का एहसास दिलाने की कोशिश की। 1930 ईस्वी के खुतबा अलाहाबाद में उन्होंने मुसलमानों को सियासी मुस्तकबिल के बारे में एक अहम तस्वुर पेश किया। इल्लामा इकबाल का ख्वाब और ख्यालात उनकी जद्दोजहद का अहम हिस्सा बन चुके थे और कायदे-ए-आज़म ने इस सोच और ख्वाब को पूरा करने में अमली जद्दोजहद की। और एक और नाम है मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना। हम इन्हें कायदे-ए-आज़म की बहन के तौर पर जानते हैं, लेकिन वो सिर्फ बहन नहीं थी, वो इनकी करीबी साथी भी थी। कायदे-ए-आज़म की सेहत ख़राब थी
آزادی کے جد و جہد اپنے مشکل ترین مرحلے میں تھی، ایسے وقت میں فاطمہ جناح ان کے ساتھ کھڑی رہیں۔ انہوں نے اپنی زندگی کا بڑا حصہ اپنے بھائی اور اس کے مقصد کے ساتھ گزارا۔ یہ احساس ہمیں ایک بہت خوبصورت بات سکھاتا ہے، ہر قربانی میدان میں نظر نہیں آتی، کچھ قربانیاں خاموش ہوتی ہیں، کچھ لوگ تاریخ کی کتابوں میں بہت بڑے الفاظ میں نہیں لکھے جاتے لیکن ان کا ساتھ بہت بڑا ہوتا ہے۔ ہم اکثر سمجھتے ہیں کہ 14 اگست 1947 کو پاکستان بن گیا تو سب کچھ ٹھیک ہو گیا، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس تھی۔ نیا ملک تھا، وسائل کم تھے، لاکھوں لوگ ہجرت کر کے پاکستان آ رہے تھے، نظام بنانا تھا، لوگوں کو آباد کرنا تھا، اور اس وقت میں پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان نے اہم ذمہ داری سنبھالی۔ وہ قائد اعظم کے قریبی ساتھیوں میں تھے اور تحریک پاکستان میں بھی ان کا اہم کردار تھا۔ پاکستان بننے کے بعد انہوں نے ملک کو سنبھالنے اور اس کی بنیاد مضبوط کرنے کی کوشش کی، یعنی ہمارے بزرگوں کی قربانی صرف پاکستان بنانے تک نہیں تھی، پاکستان کو سنبھالنے کے لیے انہیں بہت کچھ کرنا پڑا۔ پاکستان کی کہانی صرف 4 یا 5 لوگوں کی کہانی نہیں ہے، بہت سے لوگوں نے اپنی اپنی جگہ اپنا کردار ادا کیا، اور شاید ہمیں ان میں سے کئی نام تو اب یاد بھی نہیں ہوں گے، لیکن آج انہیں ضرور یاد کریں گے۔ سر سید احمد خان، آپ نے یہ نام ضرور سنا ہوگا۔ انہوں نے مسلمانوں کو تعلیم کی طرف آنے کا راستہ دکھایا اور یہ سمجھایا ترقی کرنے کے لیے علم بہت ضروری ہے۔ سر آغا خان سوم، انہوں نے مسلمانوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی اور مسلمانوں کو سیاسی طور پر منظم کرنے کی کوششوں میں حصہ لیا۔ نواب سلیم اللہ خان، وہ ان اہم لوگوں میں تھے جنہوں نے مسلمانوں کے لیے ایک الگ سیاسی جماعت بنانے کی کوشش میں حصہ لیا۔ آگے چل کر یہی مسلم لیگ پاکستان کی جدوجہد کا بڑا پلیٹ فارم بنی۔ چودھری رحمت علی خان، انہوں نے 1933 میں پاکستان کا نام پیش کیا، آج جس نام سے ہماری پہچان ہے، اسے سامنے والوں میں ان کا اہم مقام ہے۔ نواب بہادر یار جنگ، وہ اپنی زبردست تقریروں کے ذریعے مسلمانوں میں جوش پیدا کرتے اور انہیں اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے کی طرف متوجہ کرتے تھے۔ بیگم جہاں آرا شاہ نواز، انہوں نے خواتین کی طرف سے تحریک پاکستان میں حصہ لیا اور خواتین کی آواز کو آگے بڑھایا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے لوگ تھے، کچھ مرد تھے، کچھ خواتین تھیں، جنہوں نے اپنا وقت، اپنی محنت، اپنا مال، اپنا آرام، بہت کچھ اس جہد میں لگا دی، اور پھر وہ دن آیا 14 اگست 1947 کو پاکستان آزاد ہو گیا۔ ایک ایسا خواب جو برسوں سے لوگوں کے دلوں میں تھا، حقیقت بن گیا۔ لیکن اس آزادی کے ساتھ ایک بہت بڑا مسئلہ بھی تھا۔ تقسیم کے دوران لوگوں کو اپنے گھر چھوڑنے پڑے، لاکھوں لوگ ہجرت کر کے نئے ملک میں آئے، بہت سے خاندان بچھڑ گئے، کسی نے اپنا گھر، کاروبار، اپنی زمین، اپنا سب کچھ چھوڑا۔ تو جب ہم 14 اگست کو جھنڈیاں لگاتے ہیں، ہمیں ایک لمحے کے لیے ان لوگوں کو بھی یاد کرنا چاہیے جنہوں نے یہ سب کچھ برداشت کیا۔ یہ آزادی صرف جشن نہیں ہے، یہ ایک ذمہ داری بھی ہے۔ آج ہمارے ملک کے حالات ہمارے سامنے ہیں، ہم سب چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کا مستقبل اچھا ہو، مہنگائی کم ہو، لوگوں کو روزگار ملے، تعلیم بہتر ہو، امن ہو، لوگ سکون سے زندگی گزارے، لیکن ہم اکثر ان سب مسئلوں کا ذمہ دار ملک کے حکمرانوں کو بھی ٹھہراتے ہیں۔ لیکن ایک سوال یہ بھی ہے کہ آپ خود سے بھی سوال ضرور کریں کہ میرا اپنا کردار اس ملک کے لیے کیا ہے، کیونکہ ہم یہاں کسی ایک سیاستدان کو ذمہ داری نہیں ٹھہرا سکتے، نہ کسی ایک حکومت کو تمام مسائل کا سبب بنا سکتے ہیں، اور نہ ہی ملک کے حالات صرف ایک شخص خراب کر سکتا ہے، ہم سب کا حصہ ہوتا ہے۔ اگر ہم اپنے حصے کا کام ایمانداری سے کریں تو ملک بہتر ہوگا۔ اگر ہم قانون کی عزت کریں، اپنے بچوں کو اچھی تربیت دیں، جھوٹ، دھوکے اور بے ایمانی کو معمول سمجھنا چھوڑ دیں تو ملک بہتر ہوگا، اور اگر ہم اختلاف کے باوجود بھی ایک دوسرے کی عزت کریں تو ملک بہتر ہوگا۔ کبھی بھی اپنے ملک کو صرف اس کی مشکلات سے نہ دیکھیں۔ پاکستان کے نوجوانوں میں بہت صلاحیت، بہت ذہین اور بہت محنتی لوگ بھی ہیں ہمارے ملک میں، لیکن ہمارے پاس وسائل بھی ہیں، صلاحیت بھی ہے، لیکن صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اختلاف سے ہٹ کر اپنے ملک کے لیے سوچیں۔ ہم ہر وقت ایک دوسرے سے لڑتے رہیں گے تو ملک کیسے آگے بڑھے گا؟ ہماری سوچ الگ ہو سکتی ہے لیکن ملک ایک ہے، اور سب سے بڑھ کر ہمارا پاکستان ہم سب کا ہے۔ تو آج 14 اگست کو صرف جھنڈیاں نہ لگائیں، اپنے دل میں پاکستان کے لیے جگہ بنائیں، صرف پاکستان زندہ باد نہ کہیں، اپنے عمل سے بھی پاکستان کو زندہ اور مضبوط رکھنے کی کوشش کریں۔ 14 اگست مبارک ہو آپ سب کو۔
اپنے وطن سے محبت کیجیے، اس کی قدر کیجیے، اپنے حصے کا پاکستان ضرور سنواریے۔ امید ہے آج کی ویڈیو نے آپ کو پاکستان کی اس خوبصورت تاریخ اور قومی ہیروز کو ایک نئے انداز میں جاننے کا موقع دیا ہوگا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔